बैठने के लिए। मैं तो खुदा करे इस मुल्क पर जल्जला आए, क्योंकि सब बेघर हो तो फिर इनको पता चले। हम कोई इधर कब्जा ग्रुप नहीं बैठे, हम अपने हकूक के लिए बैठे। आज हमारे मसाइल हल हो जाए, हम आज चले जाएंगे, लेकिन यहाँ आम और गरीब आदमी को कोई सुनता नहीं। आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाक टीवी 24। मैं हूं जमाल अहमद आपके साथ। ये जो मेरे पीछे पे कैंप देख रहे हैं, ये 35 महीने से यहाँ पर इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने लगा हुआ है। ये भाई हैं, इनका नाम है गुलाम रसूल भुट्टो। भुट्टो की सरजमीन से हैं, इनकी ज़मीन है जिस पर कब्ज़ा हो चुका है। इनका भाई जो है वो कत्ल हो चुका है, बहन अगवा है। ये सारा मामला है कि ये एहतजाज कर चुके हैं सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के सामने। यहाँ 4 दिन ये जंजीरें पहन कर अपने जिस्म पर अपनी और अपनी बीवी के हमरा वहाँ बैठे रहे। ये मसला असल में है क्या? ये किसी वडेरे का मसला है, किसी सियासत का मसला है? इनकी जगह पर कब्ज़ा क्यों है, यहाँ पर क्यों है? मैंने ये सुना कि इनकी 2 करोड़ की ज़मीन है जो ये छोड़कर घोटकी सिंध के यहाँ इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने इस छोटे से एक आप कैंप कह सकते हैं, छोटा सा एक तरपाल के नीचे बनाकर बैठे हैं इस सर्द का मौसम इस्लामाबाद में। तो इनसे जानते हैं इनका मसला है क्या और यहाँ पर ये क्यों बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो मुझे ये बताएं, आपने जिस तरह बताया आपकी ज़मीन है सिंध में काफ़ी सारी, तो यहाँ पर आने की वजह क्या और आप 35 महीने से यहाँ पर, ये मसला है क्या? प्यारे भाई, मसला तो है असल ग़ुलामी का। ठीक है, सिंध में तकरीबन 40% लोग मतलब लोगों को ग़ुलाम करना पसंद करते हैं। हम तो शुरू से अपना खाते थे, अपना कमाते थे। मेरा वालिद, मेरी वालदा ने मेहनत करके थोड़ी बहुत ज़मीन बनाई थी, अपने दुकान थे, किराना के घर थे, उसके निज़ाम चला। हम ग़ुलाम नहीं थे, हम किसी के कहने पर वोट नहीं देते थे, अपनी मर्ज़ी, क्योंकि वोट तो अपना ही हो, अपनी मर्ज़ी से। मेरा भाई दुकान चलाता था, अच्छा ठीक ठाक किराना का दुकान था। मेरे भाई को हमारी आंखों के सामने कत्ल कर दिया, वोट ना देने की वजह से। वोट और क्या, मेरा भाई ना चोर था, ना डाकू था, ना किसके साथ उसकी कोई लड़ाई थी, ना हमारा कोई झगड़ा था। उसके मुंह में फायर मारा गया, ठीक है, उसके हमारी आंखों के सामने। तो मुझे ये समझ नहीं आता कि यहाँ अगर हम बात करें तो बात लंबी हो जाएगी। असल कहने का मकसद ये है कि वो शख्स जिसने मेरे भाई को कत्ल किया है, उसने पहले अपनी माँ को भी कत्ल किया था। वो 7 साल जेल में कैद करके आए, फिर वो मेरे भाई को कत्ल करके फिर उसको अदालत में छोड़ दिया है। मेरी बहन अगवा है, तकरीबन 9 साल गुजर गए, अभी तक ना मेन अगवाकार गिरफ़्तार हुए, ना ही मेरी बहन वापस हुई है, ना ही कोई एक्शन हुआ है। घोट की पुलिस कुछ भी नहीं करती। असल सियासी जो है उनको सपोर्ट है। मैं कहूँगा पीपल्स पार्टी से मैं डर नहीं रहा हूँ, मेरा हकूक़ है, मैं मांगता रहूँगा। मैं अगर यहाँ एहतजाज करते करते मर भी गया तो मेरा मुक़द्दर है, मौत तो वैसे आनी है। मेरी 9 साल से शादीशुदा बहन अगवा है, अभी तक घोटकी पुलिस ने या सिंध पुलिस ने या सिंध गवर्नमेंट ने या मिसालन पाकिस्तान गवर्नमेंट ने मेरे लिए कुछ नहीं किया। अगवाकार हैं कौन, आपको पता है? हाँ, वो भुट्टो कबीले से हैं। अगवाकार वो पुलिस से कहते हैं, पुलिस कहती है वो वहाँ शिकारपुर कोई डाकुओं का इलाका है, वहाँ अगवा करके बैठे हैं, हम नहीं जा सकते, क्या करें? तो मैं तो सोचता हूँ या वो डाकू ताकतवर है या रियासत ताकतवर है। एक तो होगी कोई ना कोई चीज़। जो 9 साल से एक खातून लापता है, अगवा है, जिसकी निशानगी है कि फ़लाने बंदे अगवा करके बैठे हैं, अभी तक कुछ नहीं हुआ। तो मैं कहता हूँ या वो, तो मेरे ख्याल में तो वो डाकू मतलब रियासत से ज़्यादा ताकतवर है। तो यहाँ पर कब आए आप? और मैं इधर 18 मार्च 2018 में आया। मैंने शादी की पसंद की तो उन्होंने वडेरों ने मेरे ससुराल को, बस उनको मौका मिला तो कारोकारी जो सिंध का रिवाज लगा के मेरे ऊपर 5 लाख रुपए भी डिमांड कर दिए। मैंने उसको आमीन किया, भाई 5 लाख देने के लिए मम्मला नहीं है। उन्होंने कहा भाई बेटी दे दो छोटी सी कोई, इसका आपने शादी किया। मैंने बोला ठीक है भाई, मैंने आपकी बच्ची ली है, मैं 1 की जगह 2 दे दूँगा। ससुराल आपके उनके साथ मिल गए? हाँ, असल मैं आपको बात बताऊँ तो उन्होंने कहा कि भाई ये मेरी बीवी वापस दो। मैंने कहा भाई मैंने शादी की है, मैंने इसका साथ निकाह कर लिया, ये वापस नहीं करूँगा, बाकी जो जायज़ डिमांड होगी मैं करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन उन्होंने नहीं बोला। मेरे वालिद वालदा को घरों से तशद्दुद करके मेरी ज़मीन है 5 एकड़, तकरीबन 1.5-2 करोड़ की वो मेरी ज़मीन है, उस पर काबज़ हो गए। मेरे 50 लाख रुपए का मालियत का नुकसान किया है। मेरे दुकान थे, घर थे, माल मवाशी था, दरख्त थे, खजूर के दरख्त थे, सारों एक चीज़ भी नहीं चढ़ी। तो ये सारा कुछ घोटकी सिंध जहाँ हुकूमत है पीपल्स पार्टी हाँ, पीपल्स पार्टी का, उनकी सपोर्ट करने वाला भी है। मैंने खालिद खान लुंड है जो मौजूदा है, मैंने इसलिए अभी तक कोई कार्रवाई नहीं। यहाँ बैठे हैं तकरीबन 35 मतलब 3 साल होने वाले हैं। ये अभी कल हमें CDA की तरफ से नोटिस दिया गया है कि यहाँ से उठ के जाए। अभी हमारे लिए तो ज़मीन तंग हो गई है, हम तो यहाँ जलील हो गए। अब हम कहाँ, मेरी छोटी सी बात सुन लें, अब हम कहाँ जाएंगे यहाँ से? जब ये कैंप हटा देंगे, मेरे साथ छोटी सी बच्ची है, मासूम बीवी है मेरे पास, जब ये कैंप हटा देंगे, तोड़ देंगे, तो हम कहाँ जाएंगे? हमारे पास कोई ज़मीन नहीं है बैठने के लिए।
میں تو خدا کرے اس ملک پر زلزلہ آئے، کیونکہ سب بے گھر ہو تو پھر ان کو پتہ چلے۔ ہم کوئی ادھر قبضہ کرو نہیں بیٹھے ہیں، ہم اپنے حقوق کے لیے بیٹھے۔ آج ہمارے مسائل حل ہو جائیں ہم آج چلے جائیں گے، لیکن یہاں عام اور غریب آدمی کو کوئی سنتا نہیں۔ آپ نے احتجاج بھی کیا تھا سپریم کورٹ کے سامنے، اس کا کیا؟ اس کا حسن وقار چیمہ تھا، اس نے اسلام آباد اسٹیٹ کمشنر، تو اس نے ہمیں اوپر سے اڈیالہ بھیج دیا۔ پھر مہربانی ہے شکیل قرار صاحب جو صدر پریس کلب کے تھا، اس نے پتہ نہیں کس سے بات کی تو 3 دن کے بعد چھوڑا اس نے۔ اصل یہاں انسانیت ختم ہو گئی ہے، تکلیف ختم ہو گئی ہے، کسی کو کوئی سمجھتا نہیں ہے کہ یہ انسان بیٹھے۔ یہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں نا، کوئی اس حالات میں نہیں بیٹھنا چاہتا، ٹھیک ہے؟ کس کے کیا مسائل ہیں، کس کی کیا مجبوری ہے۔ حقیقت ہے کہ آپ کی مہربانی ہے، میڈیا ہے نا، اس کو رول ادا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ میرا ایک ذاتی سوشل میڈیا پیج ہے، تقریباً اس پہ 1 لاکھ کم سے کم فالوور ہیں، اور میرے یوٹیوب چینل ہے ایشیا تک، اس پہ بھی میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس پہ میری آواز اٹھے۔ میڈیا آپ کی جس طرح آپ بتا رہے تھے یہاں پر بیٹی بھی پیدائش یہیں پر اسی کیمپ میں، ناظرین آپ دیکھیں اسی کیمپ میں ان کے ہاں ان کی جو بیٹی ہے وہ بھی پیدائش یہاں پر ہی اس کی ہوئی ہے۔ تو اس صورتحال میں جو کیا کہتے ہیں پیدائش ہونا کافی ایک تکلیف دہ مرحلہ ہے، وہ کیا ساری صورتحال تھی؟ مطلب یہاں سے حکومت کے جو ادارے ہیں، آپ ہاسپٹلس وغیرہ بھی یہاں پر ہیں، تو یہاں پیدائش کس طرح سے؟ بھائی پیدائش تو میری بچی وہاں ہوئی تھی، لیکن اس میں تھوڑی ہم نے وہ کوئی بنتا ہے ایک کارڈ، ڈیلیوری کارڈ، وہ مجھے پتہ نہیں تھا، میں ایک دیہاتی بندہ ہوں نا، میری اتنی ایجوکیشن بھی ہے، ٹھیک ہے؟ جب موجودہ ٹائم آیا ہم ہاسپٹل کے سامنے گئے تو انہوں نے کہا بھائی اس کا کارڈ بنا ہوا نہیں ہے، ہم اس بچی کو یہاں داخل نہیں کر سکتے۔ تو 3 گھنٹے میری بیوی ادھر سڑک پہ پڑی رہی۔ 3 گھنٹے کے بعد میں نے اپنے پیج سے لائیو کر کے ان کو شدید گالیاں دی، یہ دینی نہیں چاہیے تھی لیکن شدید گالیاں دی، کیونکہ جب میں نے گالیاں دی پبلک ادھر کی اکٹھی ہو گئی، لوگ زیادہ اکٹھے ہو گئے، پھر انہوں نے داخل کیا۔ پھر انہوں نے ابھی میری بچی کا سر آپ کو دکھاتا ہوں، میں میری بچی کا ڈاکٹر نے بائے سر بڑا ہوتا جا رہا ہے، میرے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں اس کو کیا کہتے ہیں اس کا علاج کروا سکوں کوئی پرائیویٹ میں، سرکاری میں تو کرتے ہی نہیں ہے۔ اس میں ایک ٹیبلٹ جو سرکاری موجودہ فنڈ آتا ہے نا، اتنی دوائیاں بھی نہیں دیتے سرکاری میں۔ شاید اس میں کچھ میڈیا کا قصور ہے، کچھ جو ہے نا ادھر انتظامیہ کا قصور ہے۔ میڈیا کو بھی چاہیے کہ میڈیا جا کر ان سے پوچھے یہ جو آپ کو اتنا بجٹ آ رہا ہے، یہ دوائیاں ان لوگوں کو کیوں نہیں دے رہے۔ لیکن میں میڈیا سے بھی تھوڑا مایوس ہوں، اور موجودہ گورنمنٹ سے بھی مایوس ہوں، اور گورنمنٹ سے تو میں بہت مایوس ہوں، اداروں سے بھی بہت مایوس ہوں۔ یہاں یہ جتنا سسٹم ہے نا، یہ کوئی اپنا کام نہیں کر رہا۔ اگر کام کرے نا، بڑے جو چینل ہے، جیو ہے، سما ہے، ARY ہے، جتنے بڑے ہیں، یقین مانو 24 گھنٹے کا کام ہے ہمارا معاملہ۔ یہ وزیر اعظم کو ذاتی خبر ہے کہ ہمارے بیٹھے ہیں ادھر۔ چیف جسٹس ثاقب نثار سے 2 بار ملاقات ہوئی، میں نے اس کو کہا کہ سر ہمارا مسائل ہے، کہتا ہے میں کیا کروں۔ میں نے بولا بھائی چیف جسٹس کیوں ہے ہو آپ؟ تو کہتا ہے میں کیا ہوں، اس طرح میں نے کہا تو اس نے مجھے کہا اس کو نکالو۔ میں نے بولا بھائی چیف جسٹس ہے آپ نکال سکتے، صرف میں نے اتنے الفاظ بولے بھائی چیف جسٹس آپ کس لیے ہیں جب ہمارے مسائل حل نہیں کر سکتے۔ کہتا ہے اس کو نکالو۔ بھائی اس ملک میں حق اور رائٹ مانگنا صرف ضلالت ہے۔ اب نوٹس بھی آپ کو مل چکا ہے، اس کے بعد کچھ ہے؟ میں نے سنا ہے کہ آپ جو یہاں پر مظاہرے ہوتے ہیں، یہاں پر یہ سٹالز وغیرہ لگاتے ہیں، کوئی فروٹ سیل کر کے اپنا جو روزمرہ کا گزارا ہے وہ کرتے ہیں۔ میں چائے کہوہ بھی بیچتا ہوں، انڈے بھی بیچتا ہوں شام کو، اور ڈرائی فروٹس وہ بھی میں بیچتا ہوں۔ جب احتجاج زیادہ آتے ہیں تو وہ ڈرائی فروٹس بھی بیچتا ہوں، نظام چلا۔ کچھ مجھے میرے پیج کے تھرو کچھ لوگ بھی میری سپورٹ کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس حساب سے نظام ہے۔ لیکن ابھی جو یہ نوٹس ملا ہے، اس نوٹس کے حوالے سے بڑی شدید میں مجھے تکلیف ہے کہ میرا جب کیمپ یہ اٹھا کے لے جائیں گے، سامان اٹھا کے لے جائیں گے، اس کے ذمہ دار کون رہے گا؟ آخر ہم کہاں جائیں؟ زمین ہم سے تنگ ہو گئی ہے۔ تو آپ بیسک مطالبہ کیا ہے آپ کا؟ میرا مطالبہ پہلے نمبر تو میرے بھائی کے جو قاتل کو چھوڑا گیا ہے، عدالت ہائی کورٹ نے چھوڑ دیا ہے، اس کو سزا دی جائے۔ سندھ ہائی کورٹ سکر۔ دوسرا، اگر میری بہن زندہ ہے تو اس کو بازیاب کریا جائے، اور ان کے جو اغوا کار ہیں ان کو گرفتار کیا جائے۔ تیسرا، جو جتنا میرا مالیات کا نقصان کیا گیا ہے وہ واپس کیا جائے، اور جو میری زمین پہ قبضہ ہے وہ واپس کیا جائے، اور ہمیں تحفظ، اور میری ماں باپ ہماری فیملی کو
जान की तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, पुलिस तहफ़्फ़ुज़। चलो, हमारी ये अरबाब इख्तियार से गुजारिश है कि इनका जो मसला है उसको देखा जाए। इनके जो जायज़ मुतालबात, इनकी अपनी ज़मीन है, ये फिर भी यहाँ बैठे, अब यहाँ से इनको उठाया जा रहा है, इसको देखा जाए। हम भी पूरी कोशिश करेंगे कि आप यहाँ से जब जाएंगे इंशाअल्लाह हम आपसे राब्ते में रहेंगे कि जो हुकूमत ने पनाहगाहों वाला सिस्टम है वहाँ पर अगर आपको कोई हो सके कि आपको रिहाइश एटलीस्ट मिल सके, ताकि आपका बीवी बच्चों को लेकर आप दरबदर ना हो। तो आपसे यही गुजारिश है, ऐसे लोगों की मदद कीजिए और हक़ की आवाज़ उठाने में अपना भरपूर किरदार अदा कीजिए। पाक टीवी 24 से मुझे जमाल अहमद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल के निशान पर भी क्लिक करें ताकि हर वीडियो आपको मिल सके। तो वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।